अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की हमारी इस वीडियो में हम एक बहुत ही फेमस नावल राजा गिद्ध जो कि लिखा है बानो कुदसिया ने, उसके एक इक़्तिबास को डिस्कस करेंगे। माँ थी तो चंद्रा का गांव और फिर हमारी हवेली कुछ और ही चीज़ थी। सारे दरख्त हरे भरे थे, सब खेत लहलहाते थे, हर कुएं में मीठा पानी था, हर किसान के घर में दाने थे। अब सारे में कलर ही कलर था, मौत ही मौत थी और अम्मा कहीं भी नहीं थी। जब मेरी माँ जिंदा थी तो हवेली के आंगन में हर समय मेले की सी कैफियत रहती। दो आ रही हैं, दो जा रही हैं। मेरी माँ इन औरतों में नज़र ना आती, फिर भी इसकी वजह से मेला लगा रहता। वो जहाँ बैठी वही जगह आबाद हो गई और कुछ नहीं तो उसकी चारपाई तले चूंटियाँ ही रास्ता बना लेती। माँ आमतौर पर हवेली में किसी जगह भी ना होती थी, पर उसके किए हुए काम हर जगह उसकी गवाही देते थे। कहीं चारा कटा हुआ मिलता, कहीं नारंगियों के छिलके सूखने के लिए पड़े होते, सूती कपड़ों की रंगीन कतरने, मकई के खाली तुक्के, गन्नों के छिलके, बादाम की जाह खुली। माँ थी तो आंगन आबाद था, गांव जिंदा था। अब हमारी हवेली के तमाम दरवाजे खिड़कियां खुली थीं। मैंने अब्बा को आवाज़ दी, अब्बा। अंदर वाले कमरे से एक कुबड़ा बूढ़ा कुछ पहचानता कुछ भुलाता मेरी तरफ बढ़ने लगा। इस बुढ़े गिद्ध को देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। आंगन के सारे फर्श की ईंटें कलर चाट गई थीं और अब जब इन पर पाँव पड़ता तो फक से सफ़ेद ज़र्रात ऊपर को उठते थे। टूटी हुई रबड़ की चप्पल में जो शख्स मुझे भूलता और पहचानता हुए आगे बढ़ रहा था, जिसके सर के तमाम बाल सफ़ेद थे और जबड़े की हड्डियाँ कसी हुई थीं, ये शख्स मेरा बाप था। 4 साल से मैंने कभी इसका पता नहीं लिया था। मुझे तो ये भी मालूम नहीं था कि ज़मीन कलर ज़दा हो जाने पर अब वो कैसे गुजर बसर करता है। आंखों का चश्मा नाक पर जमाते हुए वो बढ़ता आ रहा था। कौन है? कौन है भाई, बोलते क्यों नहीं? मैं सूटकेस हाथ में लिए खड़ा रहा। हवेली के कई ताक खुले थे, कई दरवाजे हवा में झूल रहे थे। हवा में ऐसा नमक था जो पसीने वाले बदन से पिचक कर खारिश में बदल जाता है। कौन है भाई? अब्बा ने पास आकर कहा। फिर और करीब आकर उसने बाजू फैलाए। लम्हा भर को बाजू फैले रहे, फिर शर्मिंदा होकर उसने मेरे कंधे पर हाथ रख लिया और बोला, आओ कयूम आओ, खड़े क्यों हो? हम दोनों चुपचाप उस तख्त पोश पर बैठ गए जिस पर बैठकर कभी अम्मा सारे गांव में हुक्म चलाया करती थी। अब्बा, भाई मुख्तार ने कहा है। किसने? वो ऊंचा सुनने लगा था। भाई मुख्तार ने कहा है कि अब तो चंद्रा छोड़ दे, मैं तुझे लेने आया हूँ। आ मेरे साथ आ जरा। मैं अब्बा के साथ चलने लगा। वो मुझे सारी हवेली में लिए फिरा। घर की हालत साख्ता थी। कहीं रंगीन पाए का पलंग आखिरी दमों पर था, कहीं जस्ती टरंग कलर में डूबे थे। सारी जगह आसेब ज़दा थी। वो घूम फिर कर मेरे साथ बाहर आ गया और फिर तख्त पोश पर बैठकर बोला, देखता नहीं तेरी माँ की कितनी निशानियां हैं यहाँ, किस किस को छोड़कर जाऊं? मैं चुप हो गया। अब्बा, भाई मुख्तार सांदा कलाम में रहते हैं, रहे जमजम जी सदके। भाभी सूलत ने भी हाथ जोड़कर कहा है, तू मेरे साथ तो चल अब्बा, मेरी पढ़ाई के भी 2 साल बाकी रह गए हैं। वो खांसने लगा, मुदाफत के तौर पर। शर्मिंदगी के एहसास तले वो इस वक्त मुझे अपना बाप नहीं बल्कि एक छोटा सा जानवर लग रहा था, मासूम जानवर जिसने सोने के फ्रेम की ऐनक पहन रखी थी। तू नहीं समझता ना, यहाँ वो और मैं बातें करते रहते हैं सारा दिन। वहाँ शायद शहर में वो मेरे साथ जाना पसंद ना करे। मैंने गौर से अब्बा की तरफ देखा। जब माँ जिंदा थी तो हमने इन दोनों को कभी बातें करते नहीं देखा था, लेकिन जब माँ मर गई तो फिर अब्बा उसके शीशे लगे बड़े पलंग पर लेटकर पहरों मुंह में बातें करता नजर आता। अम्मा के होते हुए अब्बा हमेशा खेतों पर रहता था। अंदर सेहन में रंग रंग की औरतों का मेला देखकर घर लौटने पर भी वो हवेली के बाहर ही मुंडा मंगवा लेता, लेकिन उसके बैठने का अंदाज कुछ ऐसा था जैसे वो अमेरिका का प्रेसिडेंट हो। उसके हुक्के की नैन, मुंडे की बैठावत और निशिस्त वहां से साफ नजर आती, जहां सेहन के अंदर माँ का तख्त बिछा होता। दोनों में शायद कोई पैगाम जारी रहते हों, इसका हमें इल्म न था। माँ के मरने के बाद हवेली दम छोड़ गई, मेला टूट गया।
گاؤں کے ارد گرد تو بہت پہلے سے سیم نالا بہتا تھا اور زمین شور زدہ ہو رہی تھی، لیکن اب ابا بھی پڑا رہا۔ آہستہ آہستہ ہماری زمینوں پر بھی کلر رینگنے لگا۔ ابا کی آواز میں خوف پیدا ہو گیا، اس کے بازوؤں پر جھریاں نظر آنے لگی۔ اب ابا جھکتا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے کمر پر ہاتھ رکھ۔ اس کی آنکھوں میں اب تیل والے خشک چراغ جیسی کیفیت تھی، جیسے کبھی جلتا تھا لیکن اب صرف گیلا رہتا ہو۔ 10ویں جماعت میں نے قصور میں ماموں کے پاس رہ کر پاس کی۔ اس وقت تک مختار بھائی لاہور میں ملازم ہو گئے تھے۔ ان کی بیوی اور بڑا بیٹا ساندہ کلاں میں کرائے کا مکان لے کر رہنے لگے تھے۔ میں نے باقی تعلیم ہاسٹل میں رہ کر مکمل کی، لیکن ساری چھٹیاں میں ماموں کے پاس قصور میں گزارتا تھا۔ مجھے کبھی چندرا جانے کا خیال نہیں آیا۔ میں اماں کے بغیر چندرا کا تصور نہیں کر سکتا تھا۔ ابا سے ملنے کو جی چاہتا، لیکن ہم دونوں بھائی ہمیشہ سے ابا سے دور دور رہے۔ میرے ذہن میں ابا ساندل کا سانڈ تھا، جس کا جسم لس لس کرتا ہے، جو کھیتوں میں کھڑا چرتا ہے، بے ضرر لگتا ہے، لیکن کوئی کسان اسے کھیت سے نکالنے کی جرت نہیں کرتا، پاس جانے پر آمادہ بھی نہیں ہوتا۔ مجھے یہ بھی معلوم تھا کہ ہمارے گاؤں کو کلر نگل رہا ہے، لیکن میں نے کلر کھائے گاؤں کو کبھی آنکھوں سے نہیں دیکھا تھا۔ مجھے یہ بھی معلوم نہ تھا کہ ایک کلر ایسا بھی ہوتا ہے جو ساندل بار کے سانڈ کو بھی کھا جاتا ہے۔ دیکھو قیوم، یہ میرا گھر ہے، میرا۔ اگر میں اسے چھوڑ گیا تو گاؤں والے کیا کہیں گے؟ میں پلٹ کر اپنے باپ کو دیکھا۔ وہ کسان نہ تھا، ساندل بار کا سانڈ نہیں تھا، وہ صرف راجا گیت، جو ایک مری ہوئی عورت کے لا حاصل تصور میں اپنی زندگی کی ڈوری لٹکائے بیٹھا تھا۔ میرا باپ دیوانہ ہو چکا تھا، اس کی آنکھوں میں کلر نے چھڑکاؤ کر رکھا تھا۔ ابا یہاں اکیلا مت رہنا، وہاں ہم دونوں ہیں، تیری خدمت کریں گے، چل نا۔ وہ ہنسنے لگا، ایک تنہا بڈھے کی مجروح ہنسی۔ اور اس کی قبر کو کلر کے حوالے کر دوں؟ یہاں تو روز قبر دیکھنے نہ جاؤں تو چوتھے دن قبر کا منہ پھٹ جاتا ہے۔ ابا یہاں بڑی مشکل ہے، وہاں۔ ابا نے حویلی پر نظر دوڑائی اور بولا، یہاں وہاں کچھ نہیں بیٹے، مجھے جسم کا آرام نہیں چاہیے، یہاں میری روح خوش ہے۔ وہ اسی گھر میں آئی تھی، یہیں سے اس کا جنازہ نکلا۔ اوے احمق، مجھے مرد ہو کر اتنی توفیق نہیں کہ میں اس کے مرنے کے بعد اس کے گھر کا خیال رکھوں۔ اس نے تو ساری عمر میرے گھر کی اینٹ اینٹ سے پیار کیا۔ میں ساری دوپہر ابا کے پاس چپ بیٹھا رہا۔ دھوپ ڈھلنے کے وقت میں نے سوٹ کیس اٹھایا اور اسٹیشن کی طرف چلنے لگا۔ آخری بار اس جگہ کھڑے ہو کر میں نے اندر نظر ڈالی جہاں جوانی میں ابا کا مونڈا ہوتا تھا۔ سارا صحن خالی تھا۔ 3 طرف بنے ہوئے کمروں کے کچھ دروازے کھلے، کچھ بند تھے، لیکن سب کا پلستر کلر کی ہوا چاٹ گئی تھی۔ جہاں ماں کا تخت پوش اینٹوں کے پایوں پر پڑا تھا، اس کے نیچے 2-2 انچ شور کھڑا تھا۔ سارے آنگن میں نوکیلی جھاڑیاں اگائی تھیں، نہ کہیں اناج تھا، نہ پانی، نارنگیوں کے کٹے ہوئے چاند، سوکھے ہوئے گنوں کا انبار، چارپائیاں، گھڑونجی، چارہ کاٹنے والی مشین، اماں کی پہاڑی بکریاں، ندیدی بلیاں، چھوٹے چھوٹے لڑکے، مینڈیاں، کروانے والی تیل میں سنے ماتھے نکالے لڑکیاں، چولہا، دھواں، اماں کے سیپی، اناج تولنے والا ترازو، توشکیں اور ان میں نگندنے ڈالنے والی عورتیں۔ وہ سارا کاروبار، وہ ساری زندگی کہاں گئی؟ کیا کلر صرف ماں کے جانے کا انتظار کر رہا تھا؟ جب میں گلی میں کافی دور نکل گیا تو میں نے پلٹ کر ایک بار پھر حویلی کی طرف نظر کی۔ ابا اوپر ممٹی پر کھڑا تھا، اس کے دونوں بازو آگے کو بڑھے ہوئے تھے۔ راجا گیت عمارت کی آخری اونچائی پر مالی خولیا کی لپیٹ میں کھڑا تھا۔ میں نے دل میں سوچا، جب بھی روح لا حاصل محبت کرتی ہے، یہ دیوانے پن سے کیوں ہمکنار ہو جاتی ہے؟ کیا روح ہمیشہ لا حاصل راستوں پر جانا پسند کرتی ہے؟ کیا اس کے لیے دیوانگی کے علاوہ اور کوئی پناہ نہیں؟ کوئی پناہ نہیں؟